बहुत शोर सुनते थे पहलू में दिल का, जो चीरा तो एक कतरा खून न निकला। शरीक का लहू बड़ा मीठा होता है, शरीक का लहू पीना अच्छा होता है। वहाँ से बात शुरू होकर, ये कई टिकटॉक के बदमाशों की, वहाँ से बात शुरू होकर चंडा वाली कौडी ते आके मुक गई। ऐसा ही मामला यहाँ पर है। मीर लतीफ़ साहब जिनका दावा था कि वो साबित करेंगे कि डॉक्टर अहमद दिदात का ये अकीदा था कि ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब तो दी गई, लेकिन सलीब पर उनको मौत नहीं आई, और यही अकीदा मिर्ज़ा साहब का था। ये दावा साबित करने का इरादा लेकर चले थे मीर साहब, तो गल आके मुक गई है भाई शेख अहमद दिदात रहमतुल्लाह के कुछ शागिर्द हैं, और इन्होंने मिर्ज़ा साहब की तहरीरों को चोरी करके अपनी किताबों में दर्ज किया है। यहाँ आके गल ख़त्म हो गई। ये दलील दी है जो मीर साहब ने। तो जाहिर है ये इस बात का सबूत है कि ना सिर्फ अहमद दीदात साहब हज़रत मिर्ज़ा साहब के अकाए जो कुतुब सी उनसे वो इस्तिफ़ादा करते रहे, और उनके वो उससे इस्तिफ़ादा किया और उनसे भरपूर फ़ायदा उठाया अपने मुनाज़रात। तो ये सबूत काफ़ी नहीं है कि उनकी तंजीम आज भी इस ज़माना में हज़रत मिर्ज़ा साहब की किताबों को से मुस्तफ़ीद हो रही है, और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल के हिकमत की बात जहाँ से भी मिले वो एक मुसलमान का खोया हुआ सरमाया है, उसको ले लेनी चाहिए। हाँ जी, लेकिन शेख अहमद दिदात रहमतुल्लाह ने वो खोया हुआ सरमाया कहाँ से लिया है, ये हम आपको उनकी ही ज़ुबानी सुना देते हैं कि उन्होंने रहमतुल्लाह किरानवी रहमतुल्लाह की किताबों से इस्तिफ़ादा हासिल किया है। One morning, going into my boss's warehouse, go down, I was rummaging through a pile of old newspapers, looking for some better reading material than newspapers to read. And as I was looking for such a material, I came across a worm-eaten book. This book, we have renewed the cover, but a worm-eaten book. And when I picked it up, I started to sneeze because it was all full of mildew. And I read the title of the book. It said, Izharul Haq. So I didn't know what it meant. I see here at the bottom it says, The Truth Revealed. This was a very old publication, printed in 1915 in India. 2 years older than myself. I was born in 18. This is 3 years older than myself. Now, this book actually changed my life. आपके मिर्ज़ा साहब से तो इस्तिफ़ादा उन्होंने क्या करना था, उनके बारे में उन्होंने ये डिक्लेरेशन दिया हो इस्लामिक प्रोपगेशन सेंटर इंटरनेशनल के लेटर पैड पर कि आई बिलीव दैट मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ऑफ कादियान वाज एन इम्पोर्टर एंड काफिर। तो काफिरों से कौन लेता है जी, फ़ायदा हासिल करता है। बादशाह बंदे हैं आप भी मीर साहब, अपने बच्चों को धोखा दिया करें इस तरह की बातें करके, मुसलमान आपके धोखे में आने वाले नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी जो हवाले हैं इंशाअल्लाह बराह रास्त अहमद दीदात साहब का अकीदा क्या था, जब आमर नज़ीर साहब बताएंगे कि उन्होंने किस बिना पर ये इल्ज़ाम लगाया है कि मैंने ये झूठ बोला है। लीजिए मीर साहब आपको बता ही देते हैं कि हमने आपको झूठा किस बिना पर कहा था। ये ख़तून शेख अहमद दिदात रहमतुल्लाह से पूछ रही थी कि अगर ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल नहीं हुए, यहूदी उनको कत्ल नहीं कर पाए, तो फिर उनके साथ क्या मामला हुआ। शेख ने तमाम मुसलमानों का मुत्तफ़िक़ा अक़ीदा बताया कि हम मुसलमान इस बात पर ईमान रखते हैं, यकीन रखते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने सच्चे नबी को सलीब की रुसवाई से महफूज रखा है, और जब यहूदी उनको कत्ल करने आए
تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو وہاں سے محفوظ طریقے سے اٹھا لیا ہے۔ آپ عیسائی اور یہودی اس طرح کا عقیدہ رکھتے ہیں کہ ان کو برہنہ کر کے صلیب پر چڑھایا گیا، ہم یہ نہیں مانتے۔ Do you believe that he actually lived? So then what happened to Jesus if he lived? If he did not die, if he lived? No, the Quranic ayah, the verse that I read to you, the last expression I said was, Bal rafahu Allahu ilayh. But Allah took him up to himself. We Muslims believe that God Almighty took him up, saved him from that ignoble death and nakedness of the cross, because the people on the cross were absolutely naked. They didn't expect you to put a little loincloth around the man. The messenger of God, you say the Son of God, naked and bare before the world, flies buzzing around him. No. God Almighty didn't allow that to happen to his servant, his messenger, Jesus. God saved him and took him up. And I say, he's coming back to judge you. اس سے بڑھ کر اور کیا دلیل آپ کو پیش کی جا سکتی ہے میر لطیف صاحب کہ شیخ احمد دیدات رحمہ اللہ کا وہی عقیدہ تھا جو ہم مسلمانوں کا عقیدہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو صلیب کی اس رسوائی سے محفوظ رکھا ہے اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو محفوظ طریقے سے وہاں سے نکال لیا ہے اور وہ ان کو چھو بھی نہیں پائے، ان کو ہاتھ بھی نہیں لگا پائے۔ اس سے بڑھ کر اور آپ کے سامنے کون سی دلیل پیش کی جائے؟ اپنی بات سے رجوع کر لیں میر صاحب، آپ کے پلے کچھ نہیں ہے، آپ کے پاس اپنے دعوے کی دلیل نہیں ہے۔ ہم نے آپ کے کہنے پر 500 یورو جمع کروا دیا تھا جرمنی میں، لیکن 2 مہینے ہونے کو آئے آپ دلیل نہیں دے پائے۔ آج تک آپ کے پاس کوئی دلیل لوگوں نے نہیں دیکھی، اس لیے اپنی بات سے رجوع کریں، ایک ویڈیو بنائیں اور اپنے اس کام پر، اپنے اس حرکت پر معذرت کریں کہ آپ نے عظیم اسلامی اسکالر پر اور ہمارے مسلمانوں کے وکیل پر اور حقیقی مناظر اسلام پر آپ نے اتنی بڑی تہمت لگائی۔ اب رہا آپ کا یہ اعتراض کہ ان کے ادارے کے کچھ لوگوں نے آپ کے مرزا صاحب کی یہ عبارتیں یہ ہو بہو اپنی کتابوں میں کسی کتاب میں نقل کر دی ہیں تھوڑی بہت تبدیلی کے ساتھ، تو اس اعتراض کا جواب مانگنے کی بجائے ہمیں یہ بتائیں کہ بھائی مرزا صاحب نے اپنی کتاب ازالہ اوہام کا نام مولانا رحمۃ اللہ کرانوی کی کتاب ازالہ اوہام سے کیوں چوری کیا؟ یہ ازالہ اوہام نام ہی کیوں رکھا مرزا صاحب نے؟ پھر اسی طرح سے یہ اپنی کتاب اعجاز المسیح کا نام مولانا رحمۃ اللہ کرانوی کی کتاب اعجاز عیسوی سے چرا کر کیوں رکھا؟ اسی طرح سے اپنی کتاب سچائی کا اظہار کا نام بھی مولانا رحمۃ اللہ کرانوی کی کتاب اظہار الحق سے کیوں چرایا؟ سوچئے کہ یہ عذر امتحان جذب دل کیسا نکل آیا، میں الزام اس کو دیتا تھا، قصور اپنا نکل آیا۔